वेलकम बैक। नून लीग को वजारत उस्मा के लिए वोट देंगे, वजारतें नहीं लेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने नून लीग का पावर शेयरिंग फार्मूला मुस्तरद कर दिया। ठट्टा जलसे में खिताब में बोले कि नून लीग ने कहा 3 साल हम और 2 साल आप वजीर आजम बन जाए। मैंने मना कर दिया। 1971 की तरह धांधली का शोर मचाकर आमरीत को दावत दी जा रही है। साजिश नाकाम बना देंगे। फिर पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाता हूं। सदारती इलेक्शन में आसिफ अली जरदारी उम्मीदवार होंगे। 1977 में क्या हुआ? पहले धांधली का शोर उठा, 9 सितारे थे उस पर और 10 साल से ज्यादा अमरीत को भुगतना पड़ा। आज भी कुछ ऐसे सियासतदान हैं, गांधी का जिक्र करते हैं। असल मुतालबा ये है, एक बार फिर इस मुल्क में अमरीत जैसा निजाम कायम किया जाए, तमाम ऐसे साजिशों को नाकाम करवाएंगे। वफाकी वजारत चाहते हैं या वजीर आजम का कुर्सी चाहते हैं? मुझे तो कहा गया है पहले 3 साल हमें दे दे, आखिरी 2 साल आप वजीर आजम बने। मैंने इस बात को मना किया है। जो हमारे पास आए हैं हम उनके साथ आगे बढ़ेंगे। सदर की इलेक्शन में हमारा उम्मीदवार सदर जरदारी होगा। पीर साहब कहते हैं कि उनको कहा गया बीपी से इत्तेहाद कर। पीर साहब का अपना भाई सदर शाह साहब ने मुझे कहा अभी आपके खिलाफ हो, एंड में आपके साथ हो जाएंगे। बोला वो हर डिवीजन में 1 सीट का मुतालबा कर रहा था और पीर साहब 10 सीटें का मुतालबा कर रहा था। मैं कहाँ से ढूंढ के ये सीट इनको दिला दूं? मैंने 2 सीटें निकाले, एक को छोड़ना पड़ेगा, इलेक्शन होगा। पीर साहब या मौलाना साहब हो तो आए, फिर वो छोड़ा हुआ सीट पे मुकाबला करते हैं, देखते हैं कि आपका औकात क्या। पीपल्स पार्टी क़यादत का सिंध की वजारत आला से मुतालिक अहम फैसला। मुराद अली शाह एक बार फिर सिंध के वज़ीर आला बनेंगे। बात करेंगे, संजय साधवानी हमारे साथ मौजूद हैं। आगाह कीजिए इस मुतालिक संजय। जी बिल्कुल, सिंध की वजारत आला के मुतालिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत ने अहम फैसला कर लिया है। मुराद अली शाह को एक दफा फिर सिंध का वज़ीर आला बनाया जाएगा। पीपल्स पार्टी की क़यादत ने उन्हें ये खुशखबरी सुना दी है। पीपल्स पार्टी के सिंध भर के तमाम अरकान को कराची बुला लिया गया है। उन्हें ये हिदायत की गई है कि जल्द से जल्द कराची पहुंचे और कराची में पीपल्स पार्टी की पार्लियामानी पार्टी का इजलास बुलाया जाएगा। आज मखसूस नशिस्तें रखने वाली खवातीन का नोटिफिकेशन जारी होते ही पीपल्स पार्टी सिंध के अगले वज़ीर आला के नाम का ऐलान करेगी। पीपल्स पार्टी की क़यादत की जानिब से मुराद अली शाह को ये एक खुशखबरी बताई गई है, जबकि दीगर अरकान को पार्लियामानी पार्टी के इजलास में ये बताया जाएगा। शुक्रिया संजय। रहनुमा नून लीग ख्वाजा साद रफीक ने अपनी पार्टी को मरकज में हुकूमत न बनाने का मशवरा दे दिया। बोले ऐवान में पीटीआई की हिमायत याफ्ता अरकान की अक्सरियत है, नून लीग विफाक में हुकूमत न बनाए। क़यादत इलेक्शन में नाकामी की वजूहात पर गौर करे। अब ग्रैंड नेशनल डायलॉग होना चाहिए। बानी पीटीआई को नफरत की सियासत खत्म करनी चाहिए। नाकामी की कई वजूहात हमारी जमात की आदत हमें चाहिए तो उन पर गौर करें, अपनी इस्लाह करें। आने वाली कौमी असेंबली में पीटीआई के सपोर्टेड एमएनएस की मेजोरिटी है, हमने मान लिया। मुस्लिम लीग नून मरकज में हुकूमत ना ले। जहां आप जीत जाते हैं वहां धांधली नहीं होती। हम इमरान खान साहब और उनके सहूलतकारों के जहरीले प्रोपेगेंडे का मुकाबला कामयाबी से नहीं कर सकते। कमिश्नर साहब पिंडी ने कल जो बात की समझ नहीं आई वो क्या कह रहे हैं। किसी भी कमिश्नर का इंतखाबी अमल में कोई किरदार नहीं। ग्रैंड नेशनल डायलॉग होना चाहिए। इमरान खान साहब को नफरत की सियासत छोड़नी पड़ेगी। कोई जमात हुकूमत बनाने के लिए तैयार नहीं। 2 जमातों पर दबाव डालकर उन्हें हुकूमत बनाने के लिए मजबूर किया जा रहा है। रहनुमा JUIF हाफिज हमदुल्ला का दुक्की में खिताब। कहा मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और MKM पाकिस्तान के अलावा तमाम जमातों ने इंतखाबी नताइज मुस्तरद कर दिए। तहरीक इंसाफ का वफ्द बानी का खैर सगाली पैगाम लेकर मौलाना से मिलने आया। बैठक में इलेक्शन की धांधली से मुताल्लिक मौक़िफ़ की तायीद के अलावा कोई बात नहीं हुई। सब तय हो चुका, नून लीग और PP मिलकर हुकूमत बनाएंगे। रहनुमा नून लीग राजा रियाज कहते हैं कि सारी गेम आसिफ जरदारी नहीं करनी है। इनको वजारतों के हल्फ उठाते देखेंगे, नहीं मानेंगे तो सिंध वापस ले लिया जाएगा। राना सन्ना समेत हमारे बड़े नामों को हरा दिया गया। ये सब कुछ तराजू बराबर करने के लिए किया गया। मौलाना के साथ ज्यादती हुई, उनकी पक्की सीटें हरवा दी गई।
मुल्क में मार्शल लॉ नहीं लगेगा। मार्शल लॉ नहीं लगेगा, सारी चीज में आसिफ जरदारी साहब किसी जगह नजर नहीं है। कमेटी और बी टीम ये कर देंगे, हम वजारतें नहीं लेंगे, सीरियस रहने की जरूरत नहीं है। उन्होंने एक कार्ड खेला, अंदर से सब पीता है, सारों वजारतों का लफ्ज भी उठाते देखेंगे। सिंध दिल है, सिंध फिर लेना है तो फिर कुछ न कुछ तो मानना पड़ेगा, समझ रहे हैं ना, लेकिन वापस भी लिया जा सकता। मैं अपनी शिकस्त को तस्लीम करता, 100% जीते हुए लोग थे, वो हरा दिए गए। राना सनाउल्लाह साहब किसी सूरत इलेक्शन नहीं आ रहे और इसके नताइज बड़े खतरनाक होंगे। हम लोग आ रहे हैं ना, हमारी कुर्बानी सिर्फ तराजू का पलड़ा बराबर करने के लिए दी गई। मौलाना साहब के साथ भी ज्यादती हुई है, उनकी बड़ी पक्की सीट छीन ली गई है। मौलाना फजल रहमान साहब मेरे कमरे में तशरीफ लाए थे, मौलाना साहब के ये अल्फाज थे कि आप मुजाहिद हैं। उन्होंने साथ ये भी बात की थी, आप घबराएं ना क्योंकि इसमें हमें बहुत तरफ से सपोर्ट हासिल है। बाजवा साहब की तो वो अब भी मान रहे हैं कि हमें सपोर्ट हासिल थी। मुझे तो शहबाज शरीफ साहब ने कहा था कि अदम इत्तेमाद का प्रोग्राम है, आप क्या करेंगे? मैं कही हम तो आपके साथ। तहरीक इंसाफ ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल से इत्तेहाद का फैसला कर लिया। चेयरमैन हामिद रजा अब्बानी पीटीआई से मुलाकात करने इस्लामाबाद पहुंच गए। मुलाकात में पीटीआई के मुंतखब आज़ाद अरकान की सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शमूलियत पर गुफ्तगू होगी। ज़राए का कहना है पीटीआई ने आज़ाद अरकान से बयान हलफी लेना शुरू कर दिया है। पीटीआई सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के प्लेटफॉर्म से मखसूस नशिस्तें हासिल करेगी। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने बताया कि अरकान की शमूलियत का ऐलान पीटीआई करेगी। हम हर फैसला कबूल करेंगे। साहबजादा हामिद रजा ने बताया कि पंजाब और सिंध में इत्तेहाद के लिए मामलात तय पा चुके हैं। इलेक्शन में मुबैना धांधली और नताइज तब्दीली का इल्जाम, पीटीआई का अदालती तहकीकात का मुतालबा। जिन जिन का नाम साबिक कमिश्नर रावलपिंडी ने लिया वो खुद इंक्वायरी से अलग हो जाएं। पीटीआई के वजारत उज़्मा के नामजद उम्मीदवार उमर अयूब का मुतालबा। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि जिस तरह धांधली की गई ये मदर ऑफ ऑल रिगिंग है। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि पीटीआई ने कौमी असेंबली की 180 नशिस्तें जीती हैं जो जाहिर नहीं की जा रही। हमें पंजाब में जीती हुई 50 सीटें भी नहीं दी गई। रिजल्ट जो आवाम की मैंडेट को रिफ्लेक्ट करता है, इलेक्शन कमीशन ने वो जारी नहीं की। न बल्ला रहा न लीडरशिप। हमारे 180 सीटें नेशनल असेंबली में। रावलपिंडी के कमिश्नर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, हमारे मौक़िफ़ की तायीद हुई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक ही मुतालबा है, 45 के मुताबिक रिजल्ट डिक्लेयर किए जाए। रिगिंग का प्रोसेस तहरीक इंसाफ के खिलाफ किया गया है। मदर ऑफ ऑल रिगिंग डिक्लेयर कर रहे हैं। कराची में 18 से 19 मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट MQM ने पीटीआई की चुराई है। उस प्रोसेस को रिवर्स किया जाए। जो पार्टियां बेनिफिशरीज हैं वो आपस में इस वक्त गुत्थम गुत्था हो गई हैं और वो एक दूसरे को देख रहे हैं कि कौन किसकी पीठ में पहले खंजर फूंकता है। डिमांड करते हैं रावलपिंडी के कमिश्नर प्रेस कॉन्फ्रेंस की जुडिशियल इंक्वायरी होनी चाहिए, इंडिपेंडेंट जजेस होने चाहिए। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जो बेंच बनता है उसका हिस्सा वो ना बने। नामजद वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर की ज़ेर सदारत पेशावर में पार्लिमानी पार्टी का इजलास। पीटीआई हिमायत याफ्ता 70 से ज़ायद 9 मुंतखब अरकान शरीक हुए। अली अमीन गंडापुर ने कहा हम इंतकामी कार्रवाई नहीं करेंगे, ऐवान में मौजूद तमाम जमातों को साथ लेकर चलूंगा। किसी भी इदारे में जो लोग हैं वो हमसे हैं। अभी पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस के साथ आर्जी तौर पर बातचीत हो रही है। पहली कोशिश अपनी पार्टी का प्लेटफॉर्म लेना है। काबीना बनाने का अमल शुरू हो गया। जल्द सिफारिशात बानी पीटीआई को भिजवाएंगे। सूबे के हक के लिए मार्च करने में हर्ज नहीं, हर फोरम पर जाऊंगा। उम्मीद है घी सीधी उंगली से निकल आएगा। तहकीकात होंगी तो पता चलेगा। 9 मई कराया गया। पार्टी पॉलिसी ये नहीं थी कि अमलाक को नुकसान पहुंचाएं। इलेक्शन कमीशन ने अली अमीन गंडापुर की कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक PK 113 से अली अमीन गंडापुर कामयाब करार पाए। अली अमीन गंडापुर खैबर पख्तूनख्वा के लिए पीटीआई के नामजद वजीर आला हैं। इलेक्शन कमीशन और पाकिस्तान खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के 115 में से 93 हलकों में कामयाब होने वाले उम्मीदवारों का नोटिफिकेशन जारी कर चुका है। KP असेंबली में 87 आजाद उम्मीदवार कामयाब हुए हैं। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक आजाद उम्मीदवार 3 दिन में सियासी जमात में शामिल हो सकते हैं। नून लीग की जानिब से नामजद वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज कहती हैं ब्यूरोक्रेसी को कानून शिकनी पर उकसाने वालों से कानून के मुताबिक निपटेंगे। ब्यूरोक्रेसी को धमकियां देने का मतलब रियासती निज़ाम में इंतशार पैदा करना है। नून लीग की रहनुमा मरियम नवाज ने अपने बयान में कहा अफसरान घबराएं न, धमकियों से मरूब हों, फराइज अंजाम दें। अफसरान की सलामती को खतरे में डाला गया तो आहनी हाथों से निपटा जाएगा। अफसरान की सिक्योरिटी यकीनी बनाई जाएगी।
بلوچستان حکومت سازی کے لیے آصف زرداری کی زیر صدارت پیپلز پارٹی کا اجلاس جاری ہے۔ اجلاس میں بلوچستان سے پیپلز پارٹی کے 9 منتخب ارکان شریک ہیں۔ مشاورتی اجلاس میں اتحادی جماعتوں سے رابطوں پر غور کیا جا رہا ہے۔ پیپلز پارٹی میں شامل ہونے والے 3 آزاد ایم پی ایس بھی اجلاس کا حصہ ہیں۔ لیاقت لہڑی، مولوی نور اللہ، اسفند یار کاکڑ نے پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کی ہے۔ سرفراز بگٹی اور صادق عمرانی اجلاس میں شریک نہیں ہوئے۔ واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ خبر آپ کو دیں، مسلم لیگ نون کوارڈینیشن کمیٹی کے سربراہ اسحاق ڈار کا بیان سامنے آیا ہے، جس میں ان کا کہنا ہے کہ نون لیگ پی پی اکابرین سے درخواست ہے کمیٹی ضابطے کی پاسداری کریں۔ بات کریں گے، الفت مغل ہمارے ساتھ موجود ہے۔ مزید کیا کہنا تھا اسحاق ڈار کا؟ الفت جی بالکل، مسلم لیگ نون کی کوارڈینیشن کمیٹی کے سربراہ اسحاق ڈار کا ایک تازہ بیان جاری ہوا ہے، جس میں انہوں نے پاکستان مسلم لیگ نون اور خاص کر پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت اور رہنماؤں سے درخواست کی ہے کہ مذاکرات کے لیے جو ضابطۂ کار طے کیا گیا تھا اس کی پاسداری کی جائے، اور جو نکات ابھی زیر بحث ہیں اور جن پر ابھی غور کیا جا رہا ہے ان کے حوالے سے عوامی سطح پر بیان دینے سے پرہیز کیا جائے، کیونکہ دونوں جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ اپنے نقطہ نظر کے ساتھ 4 مذاکراتی دور مکمل کر چکی ہیں، اور کل 5واں جو مذاکراتی دور ہے وہ ہونے جا رہا ہے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ کسی حتمی نتیجے تک پہنچنے کے لیے ضروری ہے کہ جو بھی سیاسی زعماء ہیں وہ جو طے شدہ ضابطہ اخلاق ہے، جو طریقہ کار ہے، اس کی پاسداری کرے اور عوامی سطح پر ان نکات کو زیر بحث نہ لایا جائے جو ابھی انڈر ڈسکشن ہے۔ جی شکریہ الفت مغل۔ کمشنر راولپنڈی لیاقت علی چٹھا کے الزامات سے متعلق الیکشن کمیشن کی انکوائری کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ کمیٹی نے پنڈی ڈویژن کے تمام ڈی آر اوز کے بیانات قلم بند کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اٹک، جہلم، چکوال، مری سمیت راولپنڈی ڈویژن کے 6 ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسروں کے بیانات ریکارڈ کیے جائیں گے۔ قومی اسمبلی کے تمام 13 اور صوبائی اسمبلی کے 26 حلقوں کے ریٹرننگ افسران کے بیانات بھی قلم بند ہوں گے۔ کمیٹی نے کمشنر کے بیان کی ٹرانسکرپٹ کے لیے چیئرمین پیمرا کو خط لکھنے کا فیصلہ کر لیا۔ کمشنر راولپنڈی کا انتخابی عمل سے کوئی تعلق نہیں، لیاقت چٹھا کے الزامات کے بعد جو کچھ ہو رہا ہے یہ 9 مئی پارٹ 2 ہے۔ لیگی رہنما ملک احمد خان کی پریس کانفرنس، عطا تارڑ نے لیاقت چٹھا کے تحریک انصاف سے رابطوں کی تحقیقات کا مطالبہ کر دیا۔ راجہ ریاض بولے اوورسیز پاکستانیوں نے لیاقت چٹھا کو 25 کروڑ روپے اور امریکہ میں اپارٹمنٹ کے بدلے خریدا۔ انصاف کی تاریخ ہے وہ انتخابی نتائج کو تسلیم نہیں کرتی۔ بڑی خوفناک کیمپین شروع کی گئی کہ ڈیفرنٹ ڈی آر اوز کی تصاویر لگا کر ہیٹ انسائٹ کیا جا رہا ہے۔ یہ سیاسی نہیں ہے، یہ بلوائی ہے، اس نے پاکستان کی سیاست پر حملہ کیا۔ یہ 9 مئی پارٹ 2 ہے، ان لوگوں کی سرکوبی کریں۔ آپ کو ریٹائرمنٹ سے چند دن پہلے استعفے کا خیال کیوں آیا؟ آپ کے تانے بانے اسلام خالد اور سوشل میڈیا ٹیم سے نہیں ملتے؟ لیاقت چٹھا صاحب کی رابطوں کی، ان کے اس کردار کی پوری تحقیقات ہونی چاہیے کہ وہ کس کس سے رابطے میں۔ پنڈی کے جو کمشنر ہیں ان کو باقاعدہ خریدا گیا ہے 25 کروڑ روپے میں اوورسیز پاکستانیوں نے، اور نیو یارک میں ایک 3 بیڈ روم کا فلیٹ کو دیا گیا ہے۔ لیاقت چٹھا نے پی ٹی آئی کی وہی خدمت کی جو بشیر میمن نے نون لیگ کے لیے کی تھی۔ پی پی رہنما شجیل میمن نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر لکھا، لیاقت چٹھا اور بشیر میمن دونوں کا مقصد اور طریقہ واردات ایک ہی تھا۔ اور خبر آپ کو دیں کہ کمشنر راولپنڈی لیاقت چٹھا کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ مقدمہ الیکشن کمیشن رولز کی خلاف ورزی ضابطہ فوجداری کے تحت درج ہوگا۔ خواجہ نصیر اس متعلق آگاہ کریں گے، بتائیے خواجہ نصیر۔ بالکل جی، پنجاب حکومت کے انتہائی ذمہ دار ترین ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ سابق کمشنر راولپنڈی لیاقت علی چٹھا کے خلاف الیکشن رولز کی خلاف ورزی اور ضابطہ فوجداری کی خلاف ورزی کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور اس مقدمے کے اندراج کے لیے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر راولپنڈی جو ہے ان کی مدعیت میں یہ مقدمہ درج ہوگا۔ لیاقت چٹھا پر یہ الزام عائد کیا گیا اور اس حوالے سے باقاعدہ الیکشن کمیشن میں بھی تحقیقات شروع ہو گئی کہ لیاقت چٹھا کے گزشتہ روز کے بیانات نے ملک میں انتخابی نتائج اور عمل کے حوالے سے مکمل طور پہ افراتفری پھیلانے کی کوشش کی، اور لیاقت چٹھا کا یہ بیان جو ہے جو انہوں نے فروری 8 کے عام انتخابات کے نتائج کے حوالے سے دیا تھا، اس حوالے سے ابھی تک ان سے کوئی ایسی چیز برآمد نہیں کی جا سکی جس پر کوئی
جس پر یہ کہا جائے کہ ان کے پاس کوئی واقعی ثبوت موجود ہے. اس کو لیتے ہوئے یہ اعلیٰ ترین سطح پہ یہ فیصلہ کیا گیا کہ سابق کمشنر راولپنڈی جو ہے جنہیں گزشتہ روز OSD کر دیا گیا تھا اب ان کے خلاف مقدمہ بھی درج کیا جائے گا. جی شکریہ خواجہ نصیر. ریحانہ ڈار کا خواجہ آصف کو بڑا چیلنج. کہا آپ نے جھوٹ کہا, میرے فارم 45 دیکھے ہیں. تم بھائی خواجہ صفدر کے بیٹے ہو تو کل اپنے فارم 45 لے کر کچہری چوک آ جاؤ. سیالکوٹ کے عوام اور میڈیا اکٹھا ہو جائے گا, دنیا دیکھے گی سچا کون ہے اور جھوٹا کون. آصف تیری پریس کانفرنس میں دیکھی کہ جیڑا تو ایڈا وڈا جھوٹ ماریا ہے, تسا 45 فارم ریحانہ دے دیکھے نے تے منو چیلنج ہے تنو میرے والوں کہ پاجی صفدر دا بیٹا میں تے کل 4 بجے کچہری آ جا تے اپنے اصلی 45 فارم تو بھی لے تے فیصلہ لائف دے تے دنیا دیکھے گی کہ سچا کون ہے اور جھوٹا کون ہے. نہ آیا تے پھر میں دنیا نو کہاں گی کہ شکست قبول کر لی. جس طرح الیکشن انوکھے تھے اسی طرح حل بھی انوکھا چاہیے. ایسی قومی حکومت بنائی جائے جس میں فوج, عدلیہ اور PTI بھی شامل ہو. سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی پروگرام سوال یہ ہے میں گفتگو. کہا شہباز شریف وزیر اعظم بن بھی جائیں گے تو کیا کر لیں گے. کمشنر پنڈی کا بیان محض الزام نہیں اعتراف ہے. چیف جسٹس کمشنر کو بلائیں, معاملے کو دیکھیں. الیکشن انوکھے تھے, آپ کو حل بھی انوکھا ہی چاہیے اور فوج بھی شامل ہو اور جوڈیشری بھی شامل ہو تو قومی حکومت بنا دیں. یہ نہیں کریں گے تاریخ ان کو معاف نہیں کرے گی. جو وزیر اعظم بنے گا بےزتی کرائے گا. اب شہباز صاحب بن رہے ہیں نا, کیا کر لیں گے. کوئی سمجھتا ہے کہ میں کچھ حاصل کر لوں گا اقتدار لے کر, سوائے رسوائی کی اور بدنامی کے کچھ نہیں ملے. سب سے بڑا سوال یہ ہے کیا یہ عوام کے مینڈیٹ والی حکومت ہے یا چوری شدہ مینڈیٹ کی حکومت ہے. لوگوں نے ووٹ دیے ہیں, دیکھا ہے پولنگ اسٹیشن پہ کیا ہوا ہے. الیکشن اتنا متنازع بن گیا کہ حکومت بنانے والے چلا نہیں سکیں گے. پھر پنڈی کہہ رہا ہے کہ میں نے قانون توڑا ہے, آئین توڑا ہے, الیکشن چوری کیا ہے. ایک آدمی اعتراف کر رہا ہے, ایک اعلیٰ افسر ہے, ایک سمجھدار ذمہ دار آدمی ہے. آج یہ ذمہ داری چیف جسٹس صاحب کی ہے اس معاملے کی تہہ تک پہنچے. مبینہ انتخابی دھاندلی کے خلاف 4 جماعتی اتحاد کی کال پر بلوچستان میں اہم شاہراہوں پر مکمل پہیہ جام رہا. ہڑتال کی وجہ سے بلوچستان کا ملک بھر سے زمینی رابطہ منقطع رہا. کوئٹہ کو دوسرے شہروں سے ملانے والی تمام شاہراہیں بھی بند رہیں. مظاہرین نے کچلا, خسدار, لسبیلا, کلات, مسوم اور ہب سمیت متعدد مقامات پر قومی شاہراہوں کو بند رکھا. کوئٹہ میں RO آفس کے باہر 4 جماعتی اتحاد کا دھرنا 10ویں روز بھی جاری ہے. دھرنے میں PK میپ, BNP, نیشنل پارٹی اور HDP کے کارکن شریک ہوئے. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے. ملتان سلطان سے کراچی کنگز کو جیت کے لیے 186 رنز کا ہدف دے دیا. سلطان سے پہلے کھیل کر 2 وکٹ پر 185 رن سکور کیے. ریزا ہینڈرکس نے 79 رن کی ناقابل شکست اننگز کھیلی. ملان نصف سینچری اور خوش دل شاہ برق رفتہ 28 رنز بنانے میں کامیاب رہے. میر حمزہ اور ڈینیل سیمنز نے 1-1 وکٹ حاصل کی. ہدف کے تعاقب میں کراچی کنگز کی اس وقت 2 وکٹیں اڑ چکی ہیں. اور اب کچھ بات موسم کی. شمالی علاقوں میں برف گرنے کا سلسلہ جاری ہے. شانگلہ میں برف باری کے بعد نظارے دل فریب ہو گئے. موسم کے مزے لینے سیاحوں کی بڑی تعداد وادی شانگلہ کا رخ کر رہی ہے. مانسہرہ میں بھی بارش اور برف باری کے بعد سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا ہے. شوگرا میں موسم کو انجوائے کرنے کے لیے سیاح بڑی تعداد میں پہنچ رہے ہیں. اور اب ٹیکنالوجی نیوز. گوگل نے اینڈرائیڈ صارفین کے لیے جی میل میں متعدد ای میلز کو بیک وقت منتخب کرنے کا فیچر متعارف کرا دیا. سلیکٹ آل کا یہ فیچر فی الحال محدود تعداد میں ای میلز منتخب کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. کراچی لٹریچر فیسٹیول میں کراچی کے مسائل پر خصوصی سیشن, کتابوں کی رونمائی اور مختلف فلموں کی اسکریننگ بھی کی گئی. ادبی میلے کے آخری روز کا احوال بتا رہے ہیں ARY نیوز کے نمائندے فیض اللہ خان. کے ادبی میلے کا آج تیسرا اور آخری روز ہے. غیر معمولی تعداد شہریوں کی یہاں پر شریک ہوئی ہے. نہ صرف کراچی سے بلکہ پاکستان کے دیگر شہروں کے ساتھ ساتھ پاکستان سے باہر بھی لوگ یہاں آئے ہیں, انہوں نے شرکت کی ہے. یہاں پر جو آج سیشن ہوئے ہیں وہ کراچی سے متعلق تھے. کتب کی تقریب رونمائی ہوئی, مختلف دستاویزی فلموں کی اسکریننگ ہوئی. طلبہ و طالبات کے لیے بھی سیشن رکھے گئے ہیں, انہوں نے بھی خاصی جو ہے دلچسپی ظاہر کی ہے. رات میں اس کا آج اختتام ہوگا. قوالی پر یہ محفل اختتام پذیر ہوگی. کراچی میں اس طرح کے جو ایونٹس ہیں, کتب میلے ہیں, ادبی میلے ہیں, ان کا ہونا نہایت خوش آئند ہے.
اور یہاں پر آپ کو خبر دیں گے بیرسٹر گوہر سے چیئرمین سنی اتحاد کونسل صاحبزادہ حامد رضا کی ملاقات ہوئی ہے. ملاقات میں موجودہ ملک کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے. سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی عمر ایوب بھی اس ملاقات میں شریک تھے. MWM کے علامہ راجہ ناصر عباس جعفری بھی اس ملاقات میں موجود تھے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے آپ دیکھتے رہیے ARY نیوز.